अस्सलाम वालेकुम। सोशल मीडिया के ऊपर हमें बहुत सारी वायरल वीडियोस मिलती हैं जो कि आँखों से मुताल्लिक होती हैं कि जी आपकी आँखों के अंदर अगर ये वाले होम्योपैथिक कतरे इस्तेमाल करने शुरू हो जाएंगे तो आपकी आंखें सफ़ेद मोतिये, काले मोतिये और हर किस्म की बीमारी से बच जाएंगी। अगर आप अपनी आँख के अंदर शहद इस्तेमाल करना शुरू हो जाएंगे तो आपकी आँख को कुछ नहीं होगा। अगर आप अपना थूक इस्तेमाल करना शुरू कर देंगे आपकी आँखों के अंदर तो आप आँखों के डॉक्टर से बच जाएंगे। और इस किस्म का बहुत सारा कंटेंट है जो कि वायरल हो जाता है और उसके बाद वो उसके अंदर किसी किस्म की कोई हकीकत नहीं होती और लोग इस कंटेंट की वजह से अपनी आंखें ख़राब और तबाह व बर्बाद करने के बाद हमारे पास आते हैं। तो आज की जो वीडियो है उसका बेसिकली मकसद ये है कि क्या कोई ऐसे कतरे या कोई ऐसी दवाई है जिसकी वजह से आपकी आंख तमाम तर आंखों की बीमारियों से बची रह सकती है। अगर ऐसी कोई दवाई है तो उसकी क्या हकीकत है। अगर आप कोई भी कतरे ये अपनी आंखों में इस्तेमाल करते रहते हैं तो वो किस किस्म का नुकसान पहुंचाते हैं और बेसिकली इससे रिलेटेड जितने भी मिथ्स हैं उसको आज हम बस्ट कर देंगे। बेसिकली जो ये सारे के सारे प्रॉब्लम्स हैं उनका जो रूट कॉज है वो ये है कि लोग इस चीज़ को प्रकाश करने की कोशिश करते हैं कि आप जो है वो ये 5000 का कोर्स कर लें, आप ये 2000 के ड्रॉप्स ले लें, आप ये 500 रुपये का जो है ये फ़लाना मजून ले लें तो हम जो है वो आपको ये पहुंचा देंगे और आप जब इसको इस्तेमाल करेंगे तो आप लाखों के ऑपरेशंस और लाखों के डॉक्टरों के जो खर्चे है उससे बच जाएंगे और आपकी आंखें 100% ठीक रहेंगी। अब ये जो बयानिया है इन लोगों का, अब सवाल उनसे सिर्फ इतना सा है कि अगर कोई ऐसा आबे हयात था जो कि आंखों के लिए इस्तेमाल होना था और वो आंखों के लिए इस्तेमाल होता रहता तो आंख बिल्कुल ठीक रहती और डॉक्टरों की ज़रूरत ही ना पड़ती, तो फिर हम जो 10-10, 15-15 साल पढ़ाई करने के बाद एक आई स्पेशलिस्ट बने हैं हमारी ज़रूरत ही ना होती। इतनी छोटी सी जो आंख हम लोगों की है और इस आंख के अंदर कम से कम 7 से 8 डिफरेंट सब स्पेशलिटीज़ हैं और इसके इतने ज़्यादा बारीक बीनी का ऑपरेशंस हैं और इसकी इतनी ज़्यादा बारीक बीनी का इलाज है और इतना जो इसके अंदर एडवांसमेंट हो रही है वो सारी की सारी बंद हो जाती है और वो सिर्फ उस एक आबे हयात के पीछे सारी दुनिया लग जाती, चाहे वो अमेरिका है, चाहे वो कनाडा है, चाहे वो यूरोप है या कोई भी जापान, चीन है, तो वो सारे उसके पीछे होते हैं ना कि ये इतने बड़े बड़े आई सेंटर्स और इतना जो नॉलेज आई से रिलेटेड है वो आ रहा होता। पहली बात तो ये है कि ये सारा का सारा जो है वो एक झूठ के ऊपर मबनी है और हमारे जज्बात के साथ खेलने की कोशिश की जाती है कि बस आप ये 2000 रुपये, 5000 रुपये, 10,000 रुपये खर्च कर दें तो आपको जो है वो सारी ज़िंदगी किसी आंखों के डॉक्टर की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो ये सारे का सारा झूठ उस वक्त ख़त्म हो जाता है, ये उस बारे में से हवा निकल जाती है जब आपको कोई ना कोई प्रॉब्लम होती है और आपको अल्टीमेटली किसी आई स्पेशलिस्ट के पास जाना पड़ता है और आप अपनी आंख को बचाने की बजाय उसको नुकसान करा बैठते हैं और वो प्रॉब्लम जो आपको कोई 60-70 साल, 80 साल की उम्र में होनी थी वो इतनी जल्दी हो जाती है कि 30-30, 35-35 साल के लोगों को ऑपरेशन करवाना पड़ता है। बेसिकली जो ये सवाल करते हैं वो कहते हैं कि जी आंखों के अंदर किसी किस्म का कोई गंद होता है और उसकी सफाई के लिए हम ये दवाई दे रहे हैं और ये दवाई जो है वो आंखों की सफाई करना शुरू कर देगी। तो क्या अल्लाह ताला ने हमारी आंख को ऐसा नहीं बनाया कि हमें सफाई की ज़रूरत ना पड़े? अल्लाह ताला ने तो हमारी आँखों को इस तरीके का बनाया है कि जब भी हम आँखों की पलकों को झपकते हैं तो हर पलक के झपकने के साथ हमारी जो टीयर फिल्म है, जो हमारे की आँख की अगली सरफेस है, जो अगली परत है, उसके ऊपर से वो टीयर फिल्म सारी की सारी स्वाइप हो जाती है। उस ब्लिंक रिफ्लेक्स के साथ वो सारा का सारा जो गंद मवाद हमारे टीयर फिल्म के अंदर सस्पेंडेड होता है वो सारा का सारा नाक के हिस्से की तरफ से जो हमारा ड्रेनेज बना हुआ है अल्लाह ताला की तरफ से नेचुरल, उसमें से होता हुआ निकल जाता है और ये ब्लिंक आपको हर मिनट के अंदर 5 से 20 दफ़ा गैर महसूस तरीके से हो रहा होता है। तो क्या आपका वो एक कतरा जो आपने दिन में 2 दफ़ा या 4 दफ़ा या रात को सोते हुए इस्तेमाल करना था वो सफाई के लिए है या किस चीज़ के लिए है? एक बात तो ये होगी। दूसरी चीज़ ये है, ये जो जितने भी कतरे इस्तेमाल किए जाते हैं, चाहे वो शहद है, चाहे वो अर्के गुलाब है, चाहे वो किसी किस्म के होम्योपैथिक ड्रॉप्स हैं, तो ये सारे के सारे कतरे जब हम बहुत रेगुलरली इस्तेमाल कर रहे होते हैं तो लोगों की आंखों में चुभ रहे होते हैं। अब ये जो चुभने वाला इस इफेक्ट होता है इसको वो लोग कहते हैं कि जी कतरा जो है वो अपनी आंख के ऊपर असर कर रहा है जिसकी वजह से ये चुभ रहा है, तो ये तो बहुत अच्छी बात है, ये इस्तेमाल करते हैं। ये जो चुभने वाला इफेक्ट होता है ये बेसिकली वो कतरा कर क्या रहा होता है कि वो आपके टीयर फिल्म को डिस्टर्ब कर रहा होता है और जो उसके नेचुरल अज्जा, नेचुरल केमिकल्स हैं उन सबको छेड़ देगा और आपको इरिटेट करेगा।
اگر یہ اریٹیشن آپ کو سال ہا سال بار بار ہوتی رہے گی تو آپ کی آنکھ میں کنجنکٹیوائٹس یا انفلیمیشن یا ایون اس حد تک بھی خرابی آ سکتی ہے کہ وہ کمپلیٹ دھندلی ہو جائے اور آپ کی نظر خراب ہو جائے. سو یہ جو پرولونگڈ اپلیکیشن ہے ان ڈراپس کی آپ کی آنکھوں میں ڈرائی آئیز بھی کرتی ہے, یہ یوویائٹس بھی کرتی ہے. یہ جو قطرے بنائے جاتے ہیں یہ کسی ایک اسپیسیفک فیسیلیٹی میں, کسی فیکٹری میں, کسی لیبارٹری میں نہیں بنائے جاتے بلکہ کھلے عام بنائے جاتے ہیں, اور اس میں اس چیز کا خیال نہیں رکھا جاتا کہ جراثیم اس قطرے کے اجزاء میں شامل نہ ہوں, یا اس کی بوٹل جو ہے وہ اسٹرلائزڈ ہو, یا یہ جو ہے وہ کسی طریقے سے اچھے انوائرمنٹ سے نکل کے آئیں. تو بیسیکلی ان کے اندر ایسی کنٹامینیشنز ہوتی ہیں جو آپ کی آنکھ کو بچانے کی بجائے الٹا نقصان پہنچا سکتی ہیں. پھر یہ جو ڈراپس ڈیفرنٹ قسم کے جو ہیں اس کے اندر ایک چیز یہ جو پرابلم اس کو جراثیم سے بچانے والا ہے اس میں ہم جو یوز کرتے ہیں وہ ایک پریزرویٹو ہے جس کو ہم BAK کہتے ہیں. بینزلکونیم کلورائڈ اگر سال ہر سال آپ کی آنکھوں میں ڈلتا رہے تو یہ آپ کی آنکھ کو اندھے پن تک بھی لے کے جا سکتا ہے. یہ آنکھوں کی ڈرائی آئیز کرتا ہے, اسٹیم سیلز کو ڈیمیج کرتا ہے, اور یہ بہت سارے ڈیفرنٹ پرابلمس کر سکتا ہے. ہوتا یہ بہت سستا ہے تو یہ بہت میکسیمم ڈراپس کے اندر استعمال کرنے کی کوشش کی جاتی ہے, جتنے بھی وہ سستے ڈراپس بنانے کی کوشش کریں گے. اب یہ پریزرویٹو جو ہے بیسیکلی اگر آپ کی آنکھ میں بار بار ڈلتا رہے گا تو یہ آپ کی آنکھ کو نقصان پہنچائے گا. سو جو ڈراپس ایسے ہیں جو کہ ہم نے بہت زیادہ دیر استعمال کرنے ہوتے ہیں, فار ایگزامپل کالے موتی کے ڈراپس ہیں یا ٹیئرز نیچرلز ہیں, تو وہ ان کے اندر آپ ایک چیز دیکھیں گے اسپیشلی لکھا ہوتا ہے کہ یہ BAK فری ہے, بیک فری ہے, اور اس میں کوئی ایسا آلٹرنیٹیو پریزرویٹو ہے جو کہ آپ کی آنکھ کو نقصان نہیں پہنچاتا اور سیف ہے. سو یہ جتنے بھی ہومیوپیتھک اور باقی سارے جو سیلف کاکٹیل قسم کے ڈراپس ہیں ان سے پرہیز کریں. لاسٹ بٹ ناٹ لیسٹ ان ڈراپس کے اندر جو ایک کمپوزیشن ہوتا ہے وہ اسٹیرائڈ کی کمپوزیشن ہوتی ہے. اسٹیرائڈ ایک حد تک ایک طریقے سے اگر استعمال کیا جائے اور اس کی کمپلیکیشنز کو مانیٹر کرتے رہیں, فار ایگزامپل کہ آنکھ کا پریشر نہیں بڑھ رہا, آنکھ میں کسی قسم کا سفید موتی کا ایلیمنٹ نہیں آ رہا, اور ڈاکٹر آپ کو ہر مہینے 2 مہینے 3 مہینے کے بعد بلا کے آپ کی آنکھ کا مکمل معائنہ کرتا ہے کہ آپ کی آنکھ جو ہے وہ ٹھیک اور درست چل رہی ہے اور اس میں کسی قسم کی کوئی کمپلیکیشن نہیں آ رہی, تو وہ تو ایک حد تک اسٹیرائڈز اور ایک طریقے سے یوز کر سکتا ہے. لیکن ان ڈراپس کے اندر ڈالے جانے والے اسٹیرائڈز کی نہ تو کوئی کیمیکل کمپوزیشن آپ کو پتہ ہوتی ہے, نہ اس کی کوئی اسٹرینتھ ہوتی ہے, اور یہ مستقل سالہ سال استعمال کرنے کے بعد آپ کی آنکھوں کو سفید موتی اور کالے موتی سے بچانے کی بجائے اس میں دوچار کر دیتے ہیں. اب یہ پرابلم جب آپ کو آئے گی تو آپ کی آنکھ جو ہے وہ اس حد تک بھی خراب ہو سکتی ہے کہ آپ کو بالکل نظر نہ آئے اور وہ irreparable ڈیمیج ہو جائے اور وہ اس کو واپس نہ ہم لا سکیں. اب سوال یہ ہے کہ کیا ایسے ڈراپس کو یوز کرنے سے کسی کو کوئی فائدہ ہوا تھا یا ہوا ہے؟ دیکھیں, اگر آپ کی آنکھوں کو اس ڈراپ کے استعمال کرنے سے کسی قسم کی ٹھنڈک پہنچتی ہے یا اچھائی کا احساس ہوتا ہے تو اس سے بہت بہتر ہے کہ آپ سمپل ٹیئرز ڈراپس یوز کر لیں, جو کہ آپ کے نیچرل آنسوؤں کی کمپوزیشن کے قریب قریب کے ہیں, اور وہ آپ کی آنسوؤں کو سمجھ لیں ممک کرتے ہیں اور ہیلپ آؤٹ کرتے ہیں, تو وہ تو آپ یوز کر سکتے ہیں. لیکن ایسے ڈراپس آپ اگر استعمال کریں گے تو اپنی آنکھ کو نقصان پہنچائیں گے. جو لوگ سوشل میڈیا کے اوپر آ کے کہتے ہیں جی فلانا میں نے یہ کر دیا تھا اور میری آنکھوں کو بالکل کچھ نہیں ہوا, لیکن اگر آپ انہی کی ہسٹری آگے جا کے دیکھیں تو یقیناً ان کو کبھی نہ کبھی کہیں نہ کہیں جو قطرے ہیں ان کی وجہ سے کچھ نہ کچھ کمپلیکیشن ہوئی ہوتی ہے, اور وہ کسی نہ کسی طریقے سے اس پرابلم جس سے وہ بچنے کی کوشش کر رہے ہیں اس میں زیادہ گہرائی میں جا کے پھنس جاتے ہیں. سو آپ ایسی کسی بھی سوشل میڈیا کمپین کا حصہ نہ بنیں, اور اگر آپ کا کوئی کوشچن ایسے ڈراپ سے متعلق یا ایسی دوائی سے متعلق ہے تو وہ نیچے کمنٹس میں پوچھیں. ہماری کوشش یہ ہوتی ہے میری اور میری ٹیم کی کہ ہم ہر کوشچن کو خود آنسر کریں, ریزن بینگ کہ ہم کسی قسم کی مس انفارمیشن یا ڈس انفارمیشن کے حق میں نہیں ہیں. آپ کا آئی اسپیشلسٹ آپ کو زیادہ بہتر طریقے سے سمجھا سکتا ہے کہ آپ کی آنکھوں کی ضرورت کیا ہے, اور اگر آپ ایک اپنا اینول آئی چیک اپ کروا لیتے ہیں پراپر آئی اسپیشلسٹ سے جو کہ قطرے ڈال کے یا اپنے مشینوں کے اوپر آپ کی آنکھ کے پردے کا, آپ کی آنکھ کے پریشر کا, ہر چیز کا مکمل معائنہ کرتا ہے, تو اس سے بہتر آنکھوں کی بیماری کی پریونشن نہیں ہو سکتی. سو اپنا باقاعدگی سے معائنہ ضرور کروائیں اور اپنے آئی اسپیشلسٹ کے اوپر ٹرسٹ کریں کہ وہ آپ کے لیے بیسٹ سولوشن لے کے آئے گا, ایز کمپیئر ٹو وہ لوگ کہ جو بغیر دیکھے بغیر کچھ کہے آپ کو کہتے ہیں کہ جی آپ یہ 2000 روپے کا کورس منگوا لیں اور آپ کی آنکھیں بالکل ٹھیک رہیں گی. بہت بہت شکریہ.